आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िर नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला रिजत के बारे में कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा कि रिजत क्या होती है, रिजत से क्या नुकसान होते हैं और रिजत का इलाज आप लोग ख़ुद कैसे कर सकते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, रिजत के जो मायनी मतलब हैं रुजू करना, पलट कर वापस आना। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, रिजत क्यों हो जाती है? रिजत इसलिए होते हैं, कुछ ख़वातीन कुछ हज़रात को ये आदत होती है, वो ये कहते हैं कि मुफ्त की खाने की जिनको शौक़ होता है, मिसाल के तौर पे वो ये समझते हैं कि मेहनत ना करनी पड़े, फ़ौरन ही रिज़ल्ट मिल जाए। इसीलिए बाज़ार के अंदर किताबें, बुक्स अमलियात के हवाले से बहुत ज़्यादा मशहूर भी हैं, बहुत ज़्यादा बेची जाती हैं, फ़रोख्त की जाती हैं, या फिर यूट्यूब की दुनिया पर बहुत सारे वज़ाइफ अपलोड किए जाते हैं और अजीब किस्म के उसके थंबनेल होते हैं। लोग ये समझते हैं कि अगर ये मैं वजीफ़ा स्टार्ट करूँगा 2 या 3 दिन के अंदर जिन्नात की हाज़िरी हो जाएगी, जिन्नात को देख लूँगा, जिन्नात से दोस्ती कर लूँगा। उसके बदले में मिलता क्या है? जिन्नात तो हाज़िर नहीं होते, ना ही फिर उनके पास के ऐसे मामलात होते हैं। हाँ, रिजत उसके ऊपर ज़रूर हो जाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, या फिर किसी की अगर इजाज़त भी होती है, किसी के लवाज़मात के साथ वो अमल कर भी रहे होते हैं, लेकिन कुछ अरसे के बाद उसकी पाबंदी ख़त्म कर देते हैं, उसको छोड़ देते हैं। जब छोड़ते हैं तो उसके ऊपर भी रिजत हो जाती है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, मैं आपको बताता चलूँ, अमलियात के अंदर ये असूल है, जितना मैंने सीखा है, मेरे बुज़ुर्गों ने मुझे सिखाया है, मेरे असातिज़ा ने, मेरे आबा व अजदाद ने जितना इल्म मुझ तक पहुँचाया है, मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि जो लोग जो भी वजीफ़ा शुरू करते हैं, मिसाल के तौर पर आज आपने सूरत कौसर शरीफ को आपने 100 मरतबा पढ़ा, कल आपने फिर 100 मरतबा पढ़ा, परसों फिर आपने 100 मरतबा पढ़ा। जब आप एक टाइम में एक ही तादाद के अंदर, एक ही लवाजमात के अंदर, एक ही तरतीब से आप उसको पढ़ते हैं, तो 5वें या 6ठे दिन आप चिल्ले की पोजीशन के अंदर आ जाते हैं। अगर आपने ये आपको पता नहीं है कि चिल्ला क्या होता है, चिल्ला कशी से क्या फ़ायदे होते हैं, क्या हसूल होता है, तो इंशाअल्लाह ताला उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊँगा मुकम्मल तफसील से। मेरे पिछले चैनल पर बहुत तफसील से ये वीडियो पड़ी हुई है, लेकिन इस चैनल पर मैं अभी नया काम कर रहा हूँ, तो इंशाअल्लाह वक्तन फ़वक्तन आपको बताता रहूँगा। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, जब आप 5वें या 6ठे दिन चिल्ले की पोजीशन के अंदर दाखिल हो जाते हैं, टाइम की पाबंदी करते हुए, खुशबू लगाते हुए, आप उस अमल को दोहराते हुए, तो कंधे आपके दर्द करना शुरू हो जाते हैं, सर के ऊपर बोझ हो जाता है, क्योंकि हर आयत का, हर लफ्ज़ का, हर सूरत का मुवक्किल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में भी फरमाते हैं, जब आप उसको पढ़ते हैं तो उनके मुवक्किल आते हैं, आप उनसे घबरा जाते हैं, या फिर उनका रौब दबदबा ऐसा होता है जो आपके कंधों के ऊपर आपको महसूस होता है, या फिर ऐसा भी महसूस होता है कि आप हवा के अंदर उड़ रहे हैं। जब ये चीज़ें आप देखते हैं तो आप वजीफ़े से बाहर निकल जाते हैं। जब आप बाहर निकलते हैं तो रिजत आपके ऊपर हो जाती है, जिसकी वजह से आपका कारोबार बंद हो जाता है। बाज़ औक़ात मियाँ बीवी के अंदर लड़ाई हो जाती है, घर के अंदर नचाकें शुरू हो जाती हैं, बहुत सारे मामलात। मैंने इतनी नौबत तक मैंने लोगों को देखा है, खुद अल्लाह माफ़ फरमाए, कि उनकी तलाक़ें, उनके घर भी इसके अंदर तबाह हुए हैं, और या फिर वो पागल हो जाते हैं या उनके एक्सीडेंट करवा देते हैं। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, या फिर जब आप उस अमल को छोड़ते हैं, मिसाल के तौर पर आपको किसी बुजुर्ग ने, किसी पीर साहब ने कोई अमल बताया, आपने कुछ दिन किया, आपका काम बन गया, तो आप उसको छोड़ देते हैं, तो फिर आप उसका नुकसान उठाते हैं। इसलिए आप जिससे अमल लें, जिससे वजीफ़ा लें, जिससे कोई भी आप मामलात करें, आप उससे राब्ते में ज़रूर रहें। जब आप राब्ते में रहते हैं तो फिर वो सिलसिला आपका चलता रहता है, उसकी बरकत आपको मिलती रहती है। या फिर अगर आप उस अमल को ख़त्म करना चाह रहे हैं, आपका दिल उससे भर गया है, आप नहीं कर पाते, आपको ऐसा भी महसूस होता है कुछ अमल सख्त होते हैं, तो आप उस पीर साहब से, उस बुजुर्ग से, उसी मुआलिज से आप राब्ता करके उस अमल को ख़त्म करने के जो हिदायत हैं आप वो लें, उसके सदक़े निकालें। सदक़े निकालने के बाद आप उस अमल को ख़त्म कर देंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपके ऊपर रिज्जत नहीं होगी।
تو معزز خواتین و حضرات، عملیات کا جو کام ہے ضرور سیکھنا چاہیے۔ ہر مرد اس کو سیکھ سکتا ہے، ہر خواتین اس کو سیکھ سکتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں بہت خطرناک کام ہے۔ کام دنیا کے اندر جتنے بھی ہیں سارے خطرناک سخت ہوتے ہیں، لیکن دل رکھنا پڑتا ہے، سیکھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ اس کو پراپر طریقے سے سیکھتے ہیں تو آپ کا کبھی بھی نقصان نہیں ہوگا۔ جب آپ ایک دم بڑی سیڑھی کے اوپر چڑھتے ہیں تو پھر آپ کو نیچے گرنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ جیسے ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ جس مکان کی جس کی بنیادیں اچھی ہوتی ہے تو اس کے اوپر عمارت صحیح کھڑی ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے معزز خواتین و حضرات، آپ جذبات سے فائدہ نہ اٹھایا کریں، آپ سکون سے، تسلی سے کوئی بھی آپ عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی اس کے اندر فائدہ ہوگا۔ تو رجت کا علاج میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جو لوگوں کے اوپر رجت ہو چکی ہے، خواتین ہیں، حضرات ہیں، کسی کا گھر تباہ ہو چکا ہے یا تباہی کی طرف ہے، میرے پاس ایسے فون کال آتے ہیں، قاری صاحب ہمارا گھر تباہ ہو چکا ہے، میں نے یہ وظائف کیے ہیں، میں نے یہ کیے ہیں، تو اس کی رجت کی وجہ سے یہ معاملات ہوتے ہیں۔ تو کسی کے اوپر اگر رجت ہے تو آپ اس کا علاج خود کر سکتے ہیں۔ کسی عامل، کسی پیر بابا کے پاس، کسی معالج کے پاس آپ کو جانے کی ضرورت نہیں۔ آپ تھوڑا سا ہمت کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ اس کا علاج کر پائیں گے۔ معزز خواتین و حضرات، آپ نے سرسوں کا تیل ایک بوتل لینی ہے۔ ایک بوتل آپ آب زمزم شریف مل جاتا ہے، وہ بہتر ہے۔ اگر وہ نہیں ہے تو کسی بھی مسجد سے آپ پانی کی ایک بوتل لے لیں۔ لینے کے بعد آپ 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھیں گے اور اس کے بعد 3 دفعہ آپ آیت الکرسی پڑھیں گے۔ آیت الکرسی جب آپ ولا یعودہ حفظہما ولا یعودہ حفظہما اس آیت پر پہنچیں گے تو آپ اس آیت کو 11 مرتبہ پڑھیں گے۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ ان اللہ علی کل شیء قدیر، یہ چھوٹی سی آیت ہے، آپ اس کو 111 مرتبہ پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد 3 دفعہ پھر درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ آپ پانی اور تیل کے اوپر دم کر لیں گے۔ یہ عمل آپ نے صرف 3 دن دہرانا ہے۔ دہرانے کے بعد آپ اس کے اوپر پھونک مارتے رہیں گے۔ آپ نے پہلا دن عمل کیا، پھونک مار کے آپ مریض کو استعمال کروانا شروع کر دیں گے۔ دوسرے دن پھر آپ عمل کریں گے، تیسرے دن پھر آپ یہ پڑھائی کریں گے۔ تیسرے دن کے بعد پڑھائی آپ کی ختم ہو جائے گی، لیکن اس کی جو مالش ہے، اس کا پانی پلانا ہے، وہ 11 دن تک آپ نے اس مریض کو پلانا ہے۔ تیل کی مالش کیسے کرنی ہے، آپ نے سر کی مکمل مالش کرنی ہے، پاؤں کی مالش کرنی ہے، ناک کے اندر آپ نے 2 3 قطرے روزانہ ڈالنے ہیں اور پانی دن میں 2 سے 3 مرتبہ اس کو پلانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جتنی بھی خطرناک قسم کی بندش ہے یہ 11 دن کے اندر انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گی، بالکل وہ نارمل پوزیشن میں آئے گا۔ اگر وہ پاگل بھی ہو چکا ہوگا تو پھر بھی وہ اپنی کنڈیشن کے اندر آ جائے گا۔ لیکن اس عمل کو کرنے کے لیے کوئی عامل اس کو نہ آزمائے۔ یہ میرا عمل ہر کسی کے لیے خود کر سکتے ہیں، پروفیشنل کے طور پر آپ اس کو استعمال نہیں کریں گے، اس کی اجازت میری نہیں ہے۔ یہ ہر فرد کے لیے میں نے بتایا ہے، لیکن اپنا علاج آپ خود کریں۔ کسی معالج، کوئی بھی معالج اگر یہ میری ویڈیو دیکھتا ہے، سنتا ہے، کوئی عامل، تو اس کو اپنی ذات کے لیے تو اجازت ہے، اگر وہ اپنی بندش، وہ اپنی رجت ختم کرنا چاہتا ہے، اس عمل کو اس کے لیے استعمال کر سکتا ہے، اور ہر کسی کے علاج کے لیے اس عمل کو اس کی اجازت نہیں ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ رب تعالی جن کے اوپر بندش کے معاملات ہیں، جن کے اوپر رجت کے معاملات ہیں، ان کی حفاظت فرمائے، ان کے دنیا آخرت کے مسئلے حل فرمائے۔ زمادہ پارا خاص دعاؤں کا دا اللہ پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی۔